बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम रोज़मर्रा गुफ्तगू में अक्सर कहते हैं कि फ़लाँ शख्स डिप्रेशन का शिकार हो गया है या डिप्रेशन में मुब्तला है, या ख़ुद हम ये जुमला बोल देते हैं कि यार बड़ा डिप्रेस हूँ। पुराने वक्तों में लोग ज़्यादा जिस्मानी मेहनत करते थे, सादा ग़ज़ाएँ खाते थे और सादा ज़िंदगी गुजारते थे। न सोशल मीडिया था, न इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की ये भरमार थी। लोग एक दूसरे से मिलते जुलते, गपशप लगाते, रिश्तों में जुड़े रहते। इसीलिए इस दौर में डिप्रेशन के केसेस कम होते थे, और अगर कोई शख्स उदास होता था तो लोग इसे महज गम या दिली उदासी समझते थे या कहते थे। उस उदासी को दूर करने के लिए घर वाले, रिश्तेदार, दोस्त, हत्ता के मोहल्लेदार तक मुतहरक हो जाते थे। लेकिन आज के दौर में सब कुछ बदल गया है। रोज़ी रोटी के मसाइल ने वक़्त को कीमती बना दिया है। न रिश्तेदारों के पास वक्त है कि वो किसी के घर जाएं, न घर वालों के पास हौसला और ज़र्फ़ है कि आने वालों को वक़्त दे सकें या खातिर तवाज़ा कर सकें। सोशल मीडिया ने हकीकत में ताल्लुकात को कमज़ोर कर दिया है। अब लोग एक दूसरे से मिलने जुलने के बजाय स्क्रॉलिंग में सुकून तलाश करते हैं। इन सब हालात ने मिलकर डिप्रेशन को दुनिया की सबसे बड़ी ज़हनी बीमारी बना दिया है। आलमी इदारा सेहत वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक दुनिया में तकरीबन 28 करोड़ अफराद इस बीमारी का शिकार हैं। पाकिस्तान में ये शरह दुनिया भर से कहीं ज़्यादा है। यहाँ पर हर 4 में से एक पाकिस्तानी डिप्रेशन या एंग्जाइटी का सामना कर रहा है, यानी कुल आबादी का 7 करोड़। नाज़रीन, नौजवान चूँकि हसास और ख़वातीन नरम दिल होती हैं, इस वजह से वो इन तब्दीलियों को कबूल नहीं कर पा रहे। यही वजह है कि नौजवान और ख़वातीन सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। ये आदाद व शुमार बताते हैं कि डिप्रेशन अब सिर्फ ज़ाती नहीं बल्कि कौमी मसला है, जो अगर संजीदगी से न लिया गया तो ये एक बड़े अलमिये में बदल सकता है। नाज़रीन, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन एक ऐसे शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखता हूँ जो तमाम इंसानी मसाइल का अहाता कर सकता है। मैं हर मसले को मजहबी, माशरती और साइंसी तीनों ज़ावियों से देखता हूँ। इस चैनल पर सोशल मीडिया बराए इस्लाह माशरा के नारे ने मुझे इस हसास मौजू को रिसर्च की बुनियाद पर समझने और आपके सामने पेश करने पर आमादा और मजबूर किया है। आज के प्रोग्राम में हम जानेंगे कि डिप्रेशन आखिर है क्या। क्या ये महज वक्ती उदासी, गुस्सा या चिड़चिड़ापन है, या वाकई एक बीमारी है? और अगर ये एक बीमारी है तो किस दर्जे की बीमारी है? आइए इस सवाल का जवाब तलाश करते हैं। डिप्रेशन वक्ती उदासी, चिड़चिड़ापन, थकन या गुस्से की कैफियत नहीं, बल्कि ये एक मुसलसल ज़हनी कैफियत है जो इंसान को देर तक अपनी गिरफ्त में रखती है। ये ऐसी कैफियत नहीं कि आज आपका मूड ख़राब हुआ, आपको गुस्सा आया, चिड़चिड़ापन महसूस हुआ और कल सब ठीक हो जाएगा। डिप्रेशन एक मुस्तकिल ज़हनी कैफियत है जिसमें खुशी के लम्हे भी बोझल लगने लगते हैं। किसी करीबी रिश्ते की मौत, बिछड़ना या जज्बाती धोखा इंसान को डिप्रेशन की सिमत धकेल सकता है, लेकिन ये सिर्फ ट्रिगर हैं। असल बीमारी दिमाग के अंदर बनी होती है या पनपती है या तरतीब पाती है। ये ऐसे ही है जैसे पहले से मैदे की बीमारी, पेट दर्द में मुब्तला शख्स अगर बासी चना चाट खाए तो उसे शदीद दस्त लग जाएंगे। यानी बाहर का सदमा अंदर की कमज़ोरी को बढ़ाता है। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक डिप्रेशन एक मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर है। दिमाग के बहुत से फंक्शंस होते हैं। डिप्रेशन और ज़हनी सेहत के तनाजुर में देखें तो दिमाग के कुछ मखसूस हिस्सों में मौजूद ग्लैंड्स ऐसे हार्मोन्स और केमिकल्स खारिज करते हैं जो इंसानी जज्बात और एहसासात को कंट्रोल करते हैं। जब इन हार्मोन्स और केमिकल्स का तवाज़न बिगड़ जाता है
تو انسان میں اداسی، بے چینی، چڑچڑاپن اور ڈپریشن جیسی کیفیت پیدا ہو سکتی ہے۔ جیسے جسم بیمار ہو سکتا ہے ویسے ہی دماغ بھی بیمار ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر شوگر کی بیماری کیسے ہوتی ہے؟ جسم میں انسولین جو ہے وہ صحیح استعمال نہیں ہو رہا ہوتا، جس سے خون میں شوگر کا لیول بڑھ جاتا ہے۔ اب انسولین جو ہے وہ بھی ایک ہارمون ہے یا کیمیکل آپ سمجھ لیں۔ اسی طرح سے دماغ میں بھی سیروٹونن کیمیکل یا ہارمون اور ڈوپامائن ہارمون جو ہے اس کا توازن جب بگڑ جاتا ہے تو دماغ میں مینٹل ڈس آرڈر پیدا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ دونوں ہارمونز خوشی اور سکون پیدا کرتے ہیں۔ جب ان کا توازن بگڑتا ہے تو انسان میں سوچنے اور محسوس کرنے اور رویے پر اثر پڑتا ہے۔ وہ چیزیں اس طرح سے محسوس نہیں کرتا جیسے کہ حقیقت میں ہوتی ہیں، وہ ان کو ڈفرینٹ زاویہ نگاہ سے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ اس کو ایسے لگتا ہے جیسے لوگ اس کے متعلق باتیں کر رہے ہیں، لوگ اس کے دشمن ہو گئے ہیں، اور وہ دوستوں کو دشمن جیسے سمجھنے لگ جاتا ہے، کیونکہ اس کے ہارمونز اس کو ایسا محسوس کرا رہے ہوتے ہیں۔ یعنی جیسے شوگر کا مریض کھانے پینے کے معمولات سنبھالنے میں مشکل محسوس کرتا ہے، ویسے ہی ڈپریشن کا شکار شخص اپنی زندگی کے عام کام آسانی سے نہیں کر پاتا۔ مثلاً طالب علم کتاب سامنے رکھتا ہے مگر دماغ دوسری جگہ بھٹکتا رہتا ہے۔ دفتر میں ملازم ذرا سی بات پر غصے میں آ جاتا ہے یا بالکل خاموش ہو جاتا ہے۔ ایک ماں اپنے بچوں سے محبت کرتی ہے مگر اندرونی ٹوٹ پھوٹ کی وجہ سے، دماغی ٹوٹ پھوٹ کی وجہ سے ان پر توجہ نہیں دے پاتی۔ سب سے زیادہ آسان طریقے سے میں آپ کو سمجھاتا ہوں تو عورتیں جو اسٹار پلس کے ڈرامے دیکھتی ہیں ان کو ان ڈراموں میں دلچسپی محسوس نہیں ہوتی، وہ اس پہ توجہ قائم نہیں رکھ پاتی۔ یہ سب اس لیے نہیں ہے کہ وہ ذہنی طور پر کمزور ہو گئے ہیں، بلکہ یہ اس وجہ سے ہے کہ دماغ کا اندرونی نظام جو ہے وہ خراب ہو گیا ہے، اس میں خرابی پیدا ہو گئی ہے جس کا علاج ضروری ہے۔ بالکل اسی طرح جیسے ہم جسمانی بیماریوں کا علاج کرتے ہیں، اسی طریقے سے ذہنی بیماریوں کا بھی علاج ہونا چاہیے۔ انسان میں ڈپریشن کی کچھ واضح علامتیں پیدا ہوتے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ محض اداسی یا چڑچڑاپن نہیں ہے بلکہ ڈپریشن ہے۔ ان علامات میں مسلسل اور طویل اداسی یا بے چینی رہنا، پسندیدہ چیزوں میں دلچسپی ختم ہو جانا، نیند کے مسئلے پیدا ہو جانا، بہت زیادہ سونا یا بہت کم نیند آنا، بھوک کا کم یا زیادہ ہو جانا، انسان بہت زیادہ کھانے لگ جاتا ہے یا بالکل کھانا پینا چھوڑ بیٹھتا ہے، تھکن، چڑچڑاپن اور چیزوں پر توجہ نہ ہونا، بار بار یہ سوچنا کہ زندگی ایک بوجھ بن گئی ہے۔ ناظرین، بدقسمتی سے ہماری سوسائٹی میں ڈپریشن کو سنجیدہ بیماری نہیں سمجھا جاتا۔ جب کوئی شخص اپنی پریشانی کا ذکر کرے تو اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں حوصلہ کرو، یہ سب وہم ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا، 2 گولیاں نیند کی کھا کے سو جاؤ۔ اب 2 گولیاں نیند کی یا تسلی کے الفاظ حقیقی مسئلے کو ٹیکل نہیں کر سکتے، بلکہ یہ اس کو اور پیچیدہ اور مشکل بنا دیتے ہیں۔ ڈپریشن کوئی کمزوری، ذہنی کمزوری یا وہم نہیں ہے، بلکہ یہ ایک اٹل حقیقت ہے، ایک حقیقی بیماری ہے، جیسے دل کا دورہ پڑنا یا شوگر کا ہو جانا۔ سوچئے، اگر کسی انسان کا بازو ٹوٹ جائے اور آپ صرف یہ کہیں کہ حوصلہ رکھو، یہ محض وہم ہے، کیا بازو خود بخود جڑ جائے گا؟ نہیں، یقیناً نہیں، بلکہ بر وقت علاج اور توجہ ضروری ہے۔ ڈپریشن کے شکار افراد کے اندر بھی بازو ٹوٹنے والے شخص کی طرح زخم ہوتے ہیں جو نظر نہیں آتے، مگر ان کا درد ہڈی ٹوٹنے سے بھی زیادہ شدید ہوتا ہے۔ اگر ہم نے اس کو کمزوری سمجھ کر نظر انداز کیا تو یہ زخم بڑھتے بڑھتے انسان کو اندھیروں کی ایسی گلیوں میں لے جا سکتے ہیں جہاں سے اس کی واپسی مشکل ہو سکتی ہے۔ ناظرین، یاد رکھیں، ڈپریشن کوئی گناہ یا کمزوری نہیں ہے بلکہ ایک بیماری ہے۔ جیسے بخار یا شوگر کا علاج ضروری ہے، ویسے ہی ڈپریشن کا علاج بھی ضروری ہے۔ ناظرین، اس پروگرام میں ہم نے جانا کہ ڈپریشن کیا ہے،
अगले प्रोग्राम में हम देखेंगे कि ये बीमारी कैसे पैदा होती है और इसके पसे पर्दा कौन से अवामिल काम करते हैं और ये रोग इंसान कैसे पाल लेता है। साथ साथ हम इसके हल पर भी बात करेंगे। आपसे गुजारिश है कि इस प्रोग्राम को सीरीज़ वाइज देखें। पहले जैसे मैंने आज प्रोग्राम किया कि डिप्रेशन क्या है, फिर डिप्रेशन कैसे होता है और फिर डिप्रेशन का हल क्या है। प्रोग्राम अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और जिन दोस्तों को इसकी ज़रूरत है उनके साथ शेयर करें। ये आपका एक हदिया जारिया होगा और हमारी मेहनत के रिवार्ड के तौर पर हमारी शाबाशी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।